सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। बारिशों की तबाही, पूरे मुल्क के अंदर जो तबाही हुई आपके सामने है, और सिंध के अंदर भी बहुत बड़ी तबाही हुई। 2010 का आपको पता है, एक राइट बैंक जिस तरह तबाह हुआ था, आपको पता है बारिशों से, तबाही से जो चीजें हुई थी, वो 2011 की जो बारिशें उससे तबाही हुई थी, उससे कहीं ज्यादा ये तबाही है पूरे मुल्क के अंदर। सैलाब मुतासरीन जितने भी हैं उनको रेस्क्यू और रिलीफ देने में बड़ी मुश्किलात का सामना है। इससे पहले ही वार्निंग थी कि बहुत ज्यादा बारिशें होंगी। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने भी कहा था कि हिट जोन में हैं कुछ ममालिक क्लाइमेट चेंज के। पाकिस्तान भी उसमें है, फिलिपाइन और हैटी के बाद हम थे, लेकिन उसको सीरियस नहीं लिया गया। मुल्क के अंदर और सिंध के अंदर स्पेशली तकरीबन 95% सारी फसलें तबाह हो गई है, यानी कि फसलें अब नहीं रही। अगर पानी को नहीं निकाला गया, अगर समंदर की तरफ जो नेचुरल उसके रूट्स हैं, तो ये 6 महीने बाद भी जो गंदम की फसल है वो भी नहीं हो सकेगी। सियासी जमातों के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होती है। सिंध गवर्नमेंट हमें सिंध के अंदर नजर आ रही है, पीपल्स पार्टी की कयादत नजर आ रही है, दूसरी सियासी जमातें हमें नजर नहीं आ रही, उनके जितने वर्कर्स हैं वो भी नजर नहीं है। आज इमरान खान ने जलसा किया, और इतना बड़ा जलसा, अगर आप इतना बड़ा खर्चा करने जाएंगे और मुल्क इस क्राइसिस में है, तो सवाल इमरान खान से भी होता है कि आप अभी भी सियासत कर रहे हैं। जिस तरह मुल्क के अंदर इमरजेंसी है, पूरे मुल्क के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर बड़ी तबाही हुई है, पंजाब के अंदर, साउथ पंजाब में, सिंध के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अभी भी वार्निंग से आपको पता है लोग बेयारों मददगार हैं, लाखों लोग सड़कों पे अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन इमरान खान जलसे कर रहा है और इमरान खान तनकीद कर रहा है। आज तो इतनी सीरियसनेस भी नजर नहीं आ रही। लोग आज जलसे तो नहीं देख रहे, लेकिन लोगों की तकलीफ, हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम कंट्रीब्यूट करें और जितने मुतासरीन हैं उनकी मदद कर सकें। हमारे पाकिस्तानी हैं, बहन भाई हैं, हमारी फैमिली की तरह हैं, उनकी ज़रूर जितनी हो सके उनकी मदद की जाए। मुझे ज्वाइन किया है मोहतरम जनाब डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, पीपी रहनुमा है, और उनकी एक किताब भी है, और पानी के ऊपर भी डॉक्टर साहब की बड़ी अच्छी रिसर्च है, सेनेटर रह चुके हैं, डॉक्टर हैं, काफ़ी एक्सपर्टीज है उनकी। मैं डॉक्टर साहब आपको वेलकम करता हूँ। थैंक यू सर। डॉक्टर साहब, इतनी बड़ी तबाही है, आपको पता है कि अकेले सिंध गवर्नमेंट, अकेले सिर एक मुल्क ये चीजें नहीं कर सकता। सियासी जमातें, दूसरी सियासी पीपल्स पार्टी से हटके, उनकी सीरियसनेस भी नजर नहीं आ रही, उनके वर्कर वो खुद एक्टिव हमें कहीं कहीं नजर नहीं आ, खामोशी है बड़ी। क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? देखें, ये जो तबाही है वो स्टेट से भी ताकत से भी ज़्यादा तबाही आई है, स्टेट की पावर से भी ज़्यादा और प्रोविंसेस के पावर से भी ज़्यादा। इंटरनेशनल कम्युनिटी इंटरवेन करेगी तो बहुत से फ़ायदे होंगे। अब मिसाल के तौर पर 3 करोड़ लोग अफेक्ट हुए हैं सारे पाकिस्तान में, दैट इज़ केपी, बलूचिस्तान, साउथ पंजाब एंड सारा सिंध। और सिंध में 1 करोड़ लोग हुए हैं। 3 करोड़ में से 1 करोड़ सिंध में लोग मुतासरीन हुए हैं। फसलें सारी जगह तबाह हो गई है, पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, जिन जिन इलाकों में। और दूसरी बात ये है कि कम से कम सिंध में 15 लाख घर जो है वो डिमोलिश हो गए हैं इसकी वजह से। माना 15 लाख फैमिलीज आप करें, मल्टीप्लाई 5 करेंगे तो आपका रिज़ल्ट पता चल जाएगा। तो उसके बाद लोगों को सबसे पहले ऐसे भी इलाके हैं जहाँ 4-4, 6-6, 8-8 फीट पानी है, जिस इलाके में आप रहते हैं वहाँ, और उनको जो रेस्क्यू करना है वहाँ बोट्स नहीं है और लोग जो है फंसे पड़े हैं। उसके बाद उनकी टेंट सिटीज़ बनानी है, उससे पहले खाना उनको देना है, और उनको रिहेबिलिटेशन बाद में करनी है। अब कुदरत के तौर पर कोई 10-15 दिन अगर सूरज निकल जाता है हर जगह, तो उसमें ये होगा कि कुछ ना कुछ रिलीफ मिलना शुरू होगा। आज कराची में तो सूरज निकला था, बहुत से सिंध के इलाकों में भी सूरज निकला है, सारे पाकिस्तान में अगर सूरज निकलता है। बाकी अब दूसरा जो खदशा है वो है सैलाब का, क्योंकि आज जो है कहते हैं कि 7 लाख क्यूसेक नौशेरों से गुजरेगा, उसके बाद पंजाब में आएगा, सिंध में 5, 5.5, 6 लाख सखर से क्रॉस कर रहा है, और फिर वो नीचे आएगा 5-8 दिनों में कोठरी तक। तो अब कैपेसिटी कितनी है?
2020 میں 12 لاکھ کیوسک کراس کیا تھا سکھر, اور پھر بھی بریچ لگی تھی ہمارے پاس اوپر گڈو میں, اور اس کے بعد نیچے سجاول کے پاس بریچ لگی, تب جا کر جو ہے وہ آپ کا جو پانی سمندر میں گیا اور سارے شہرز اور کتنے ٹاؤنز تباہ ہو گئے. تو ابھی یہ سب سے بڑا خدشہ ہمارے پاس سندھ میں اور ساؤتھ پنجاب میں یہ ہے کہ, اور کے پی میں, کہ سیلاب میں نوشہرو بھی سارا ڈوبنا شروع ہو گیا ہے, نوشہرو کے پی کا. تو ابھی یہ سب چیزیں اپنی جگہ پر ہیں, اور میرا یہ خیال ہے کہ سپٹمبر کوئی اچھا مہینہ نہیں ہوگا ہمارے لیے, پاکستان سارے کے لیے, سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے. اور جس طرح جو تباہی ہوئی ہے ان کی ریہیبلیٹیشن, ان کو ریسکیو, ریہیبلیٹیشن, ان کی سیٹلمنٹس, یہ بہت بڑا ایک طرح سے جو ہے گورنمنٹ اور انٹرنیشنل کمیونٹی کی مدد کے بغیر یہ پاسبل نہیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ سب کو مل کے جوائنٹ ایفرٹس کرنی پڑیں گی, جتنا بڑا کرائسس ہے اس ملک کے اندر. ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے آپ کو پتا ہے 2010-2011 اس سے پہلے ارتھ کوئک بھی آیا تھا, ایک ورکر جو تھا, پولیٹیکل جو پارٹی تھی وہ بڑی ایکٹیو نظر آتی تھی. اس دفعہ یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی. آہستہ آہستہ آئیں گی, کیونکہ یہ ایک ہوتا ہے فیس جس میں خدا نہ خواستہ, سمجھانے کے خاطر یہ بول رہا ہوں کہ کسی کو کوئی بتاتا ہے کہ فلانے کا انتقال ہو گیا ہے یا فلانا حادثہ ہو گیا, تو پھر وہ فی الحال تو ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے, پھر آہستہ آہستہ ایکسیپٹ کرتا ہے, ڈینائل فیس کے بعد ریئلٹی میں آتا ہے. اس وقت جو ہماری جو قوم کی اسٹیٹس جو ہے وہ ابھی سمجھنا شروع ہوئے ہیں, وہ ایک فیز ہے. میرے خیال سے جو مخیر حضرات ہیں, این جی اوز ہیں, یا جو سنسیئرلی کام کر رہی ہے, گورنمنٹس نے بھی, صوبوں نے بھی, تو ابھی میں کمنگ 7-8-10 دنوں میں آپ کو چیزیں اور ایکٹیولی نظر آئیں گی. ڈاکٹر صاحب اب تو ہم جو فیز ہے وہ تو ہے ریلیف اور ریسکیو, اب وہ بھی کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے کہ اس کو بہتر کس طرح رکھیں. آپ کو پتا ہے کہ آبادی بڑی اسکیٹرڈ ہوتی ہے, کوئی ایک جگہ پہ نہیں. جو لوگ سڑکوں پہ آئیں ان کے پاس بھی ٹینٹ نہیں ہے, فوڈ نہیں ہے, ان تک بھی ابھی تک پراپر چیزیں پہنچ نہیں رہی. کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح بات ہے, اور ابھی ریسکیو کا ہے اور اس کو لوگوں کو بچانا ہے, پر مسئلہ یہ کہ یہ جو ابھی جو دوسرا فیز یکدم جو شروع ہو رہا ہے, دیٹ از فلڈ کا, خدا کرے وہ نہیں ہو, کہیں برج نہیں لگے اور یہ پانی سمندر میں چلا جائے, جو وہاں سے آ رہا ہے اوپر سے گلگت سے, اور یا سندھ کے جو سمندر میں جو ہے عربین سی میں چلا جائے, کوئی برج نہیں لگے, کوئی نقصان نہیں ہو. تو اس کے بعد اگر خدا نہ خاصا ایسا ہو جاتا ہے تو پھر تو دو چیزیں ہو جائیں گی, ایک طرف رین کی تباہی, اس کے بعد فلڈس کی تباہی. تو کمنگ 10-15 ڈیز, میں نے کہا نا کہ سپٹمبر از ناٹ گڈ فار اس, تو کمنگ 15 دن جو ہے وہ بہت خیر سے گزر جائے, 15-20 دن, سو دیٹ کہ یہ جو سیلابی ریلا گزر جائے. اگر خدا نہ خاصا اس ریلے کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے تو پھر آپ کے بڑے ٹاؤنز اور سٹیز پاکستان کے سمندر دریا کے اندر ہوں گے. ڈاکٹر صاحب, انٹرنیشنل کمیونٹی, انٹرنیشنل ڈونرز, میرے ساتھ محترم جناب سینئر رہنما ہے, سینئر سیاستدان ہیں سردار عبدالرحمان کھیتران صاحب, بلوچستان سے ان کا تعلق ہے, بلوچستان عوامی پارٹی سے صوبائی وزیر ہیں, سینئر سیاستدان ہیں. سردار صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو ویری مچ. امتیاز کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ خیر خیریت. سر بڑا افسوس ہے, یعنی کہ ایک 100 سالہ تاریخ جو میں نے دیکھی ہے اس میں اتنی بڑی بارشیں, اتنی بڑی تباہی پورے ملک میں ایک ساتھ بارشوں سے بہت ہی کم مثال ملتی ہے. کیا کہیں گے سردار صاحب؟ بس یہ ہمیشہ لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ کی رحمت تو ضرور ہے بارشیں, لیکن اس دفعہ پاکستان کے لیے, خاص کر میرے صوبے کے لیے, سندھ کے لیے, کے پی, پنجاب, ان کے لیے وہ رحمت نہیں تھی, زحمت تھی. اتنی کیجولٹیز ہوئی اور اتنا لوگوں کے نقصان ہوئے, ہمارے علاقے تباہ ہو گئے نا سارے. خاص کر بلوچستان میں تو بہت کیجولٹیز بھی سب سے زیادہ ادھر ہی ہوئی ہیں, اور نقصانات بھی بے انتہا, کیونکہ ہم ٹوٹل زراعت پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں, ہماری زندگی زراعت پہ مبنی ہے. تو وہ تو تقریباً آپ سمجھیں کہ
صفحہ ہستی سے زراعت کا شعبہ فی الحال تو مٹ گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنے صوبے کے ساتھ ساتھ باقی صوبوں کے جتنی کیجولٹیز ہوئی ہیں، نقصانات ہوئے ہیں، ان میں ان کے غم میں برابر کا شریک ہوں. میں تعزیت کرتا ہوں. یہ اللہ کی طرف سے ہے اور ہم اپنے اللہ کے حضور دست دعا گو ہیں کہ ابھی ہمیں کوئی ہمارا قصور تھا، گناہ تھا، بھی بخش دے، مہربانی فرمائے. سر یہ اتنے بڑے کرائسس کو اکیلے صرف یہ گورنمنٹ نہیں کر سکتی ہے. جس طرح ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں، سینیٹر رہ چکے، وہ اکیلے صرف گورنمنٹ اور اکیلے صرف صوبائی گورنمنٹ سے یہ نہیں کر سکیں گے. انٹرنیشنل کمیونٹی، انٹرنیشنل این جی اوز، انٹرنیشنل کمیونٹی کو انوالو کیا جائے اس چیزوں میں. کیا کہیں گے؟ ہاں بالکل جی بالکل. دیکھیں جہاں جہاں دنیا میں کوئی آفت آتی ہے تو انٹرنیشنل ڈونرز اور ان کو اپیل کی جاتی ہے. تو میں خاص کر ابھی تو میں اپنے صوبے سے تھوڑا سا باہر ہوں. ایک ہفتے کے بعد انشاءاللہ ایک ہفتے تک میں اپنے صوبے میں پہنچ جاؤں گا. میں باہر گیا ہوا تھا. تو میری سجیشن یہ ہے کہ دنیا میں انٹرنیشنل ڈونرز بہت ہیں، بہت، ہر مذہب، ہر ملک، ہر جگہ پہ ہیں. تو ہمیں اپیل کرنی چاہیے انٹرنیشنل ڈونرز سے. اور میں ذاتی طور پہ اپیل کرتا ہوں خاص کر بلوچستان کے لیے، کیونکہ میرا تعلق ہی بلوچستان سے ہے. پھر پاکستان لیول پہ بھی میرا ملک ہے. تو میں اپیل کروں گا کہ وہ اس طرف توجہ دیں، کیونکہ لوگ تباہ ہو گئے، زراعت تباہ ہو گئی، مکانات گر گئے. ہمارے غریب لوگ ہیں، کچے مکانات میں رہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تو ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ کہاں پہ وہ سخاوت کریں نا جی. تو میری انٹرنیشنل ڈونرز سے اور انٹرنیشنل این جی اوز وغیرہ سب سے اپیل ہے کہ وہ آئیں، ہمارے علاقے وزٹ کریں اور ہماری حالت دیکھیں اور پھر ہمیں مدد کریں. باقی جہاں تک صوبائی حکومت کا سوال ہے تو بحیثیت صوبائی حکومت کا میں ہمارے جتنے وسائل ہیں، میرے وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس دزنجو تو دن رات اسی میں لگے ہوئے ہیں اور ہمارے باقی لوگ بھی اسی میں لگے ہوئے ہیں. ہم جتنی خدمت کر سکتے ہیں، یہ کوئی ہم کسی پر احسان نہیں کر رہے بلکہ یہ ہمارا فرض ہے. تو ہم لگے ہوئے ہیں، ہمارے جتنے وسائل ہیں ہم ان سب کو بروئے کار لا کر پھر مرکزی حکومت کا بھی بالکل ہی ہمارے ساتھ فل تعاون ہے. تو انشاءاللہ ہم لگے ہوئے ہیں ری ایبلیٹیشن میں، ان کے دکھ درد میں. تو آگے اللہ کو لاج ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ وقت بھی گزار دے گا جی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، سردار عبدالخیتران صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم کوشش کر رہے ہیں جتنی ہماری کیپیسٹی ہے. کیا کہیں گے؟ بالکل میں سردار صاحب کی ہر بات سے سہمت کرتا ہوں، اگری کرتا ہوں. اور بلوچستان بالکل بہت تباہی بربادی ہوئی ہے، اور صوبہ سندھ کی بھی ہوئی ہے، کے پی کی بھی ہوئی ہے، ساؤتھ پنجاب کی بھی ہوئی ہے. اور انٹرنیشنل ڈونرز جب تک نہیں آئیں گے، انٹرنیشنل کمیونٹی جب تک نہیں آئے گی، بھلے وہ آئیں، وہ خود آ کر چیزوں کو دیکھیں. اگر ان کو ہم پر کوئی شک بھی ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ خود آئیں، اس کو دیکھیں اور ہماری ہیلپ کریں، سو دیٹ کہ ہمارے جو لوگ ہیں سارے پاکستان میں مختلف صوبوں میں جن کو نقصانات ہوئے ہیں وہ ان کا ازالہ ہو سکے، ان کو کھانا مل سکے، ان کی ری ایبلیٹیشن ہو سکے، ان کے مکانات تعمیر ہو سکے، ان کی جو کمنگ 4-6 مہینوں میں ان کی دوبارہ ری ایبلیٹیشن ہو سکے. اور یقیناً یہ میرے خیال سے ہم نے اپنی زندگی میں بڑوں سے بھی ایسا نہیں سنا تھا. ابھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ اور بلوچستان کی پوزیشن یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس مانسون رین ہوتی تھی 112 ملی میٹر، ابھی ہمارے پاس ہوئی ہے 500 یا 600. بلوچستان میں ہوتی تھی 100 ملی میٹر، وہاں بلوچستان ہوئی ہے 400-500. تو وہ تو آپ سمجھے کہ کتنا گنا زیادہ یہ چیزیں ہوئی ہیں. جہاں جو بلوچستان کے جو انہوں نے ڈیمز بنائے تھے وہ بھی ٹوٹ گئے ہیں. ہمارے پاس سندھ میں بھی جو مختلف جگہوں پر ڈیمز تھے وہ بھی نقصانات ہوئے ہیں، لوگوں کے نقصانات ہوئے ہیں، اور یہ بڑی تباہی ہوئی ہے. ٹھیک ہے سردار صاحب، آپ کو خود پتا ہے کہ اس ٹائم جو ہے نا پوری جتنے سیاسی رہنما ہیں، ان کے ورکرز ہیں، وہ آگے بڑھیں اور ایک دوسرے کا ساتھ دیں اور اس قوم کا ساتھ دیں. آپ کو پتا ہے آج بھی عمران خان نے ایک بڑا جلسہ کیا ہے، اور وہ لیڈران کیوں چپ ہیں، کیوں خاموش ہے؟ ورکر آج تک ایکٹیو کیوں نہیں ہے؟ 2010-2011 اس سے پہلے ارتھ کوئی کہا تھا، اس میں ایک بڑی ہمیں سنجیدگی، بڑا جوش و جذبہ آنا تھا، وہ چیز نظر نہیں آ رہی. میرے ساتھ بات کریں آپ؟ ہاں سردار.
देखिए मैं एक गुजारिश करूंगा, सियासत सारी जिंदगी हम सियासतदान है ना जी, हमारा आप समझे कि कारोबार से समझें, जैसे एक कपड़े बेचने वाले का कारोबार होता है, एक ज्वेलर का कारोबार होता है, हमारी सोना उठना बैठना जागना ये सियासत है। सियासत एक मुकद्दस पेशा है, आप ये समझिए, हमारा पेशा है, एक मुकद्दस पेशा है। आप किसी की भी कोई तकलीफ दूर करते हैं तो ये बहुत बड़े सवाब में चले जाते हैं। हालांकि गलत परसेप्शन है कि जी पॉलिटिशियन झूठ बोलते हैं, ये गलत मेरा ख्याल है जो सच पे जाएगा इंशाल्लाह अल्लाह भी उसका साथी है। तो इस वक्त हमें बिल्कुल भी सियासत नहीं करनी चाहिए। इस वक्त कौम अजाब में है, लोग अजाब में हैं। अजाब क्या, खाने पीना, आप फोटो तो देखते रहते हैं, वीडियो भी चल रही हैं, फोटो हमारे पास तो दिन में हजारों फोटो हमारे इलाकों के आते हैं कि किस हालत में लोग पड़े हुए हैं इस बारिश में, इस तूफान में और इस सैलाब में। तो मैं समझता हूं कि इमरान खान भी हमारे लिए काबिल एहतराम है, शहबाज शरीफ भी काबिल एहतराम है, तो जितने भी बड़े लीडर हैं हम उनकी कदर करते हैं, मौलाना साहब, लेकिन ये टाइम सियासत का नहीं है, ये लोगों के, गरीब लोगों के गम में, उनकी मुसीबत में साथ देने का टाइम है। तो मैं अपील करूंगा अपने तमाम पाकिस्तान के लीडरों से कि वो सियासत को फिलहाल भूल जाएं, अपने लोगों के दुख दर्द में शामिल हो जाएं। उस के बाद बड़ा टाइम पड़ा है, सारी जिंदगी सियासत करें, कोई किसी की जो है ना बुराई बयान करेगा, कोई किसी की अच्छाई बयान करेगा, इसके लिए कोई वक्त की लिमिट नहीं अगर जिंदगी हो। तो मैं समझता हूं कि इसमें वक्त की लिमिट है। आपको उनके आंसू पोंछने चाहिए, आप अपनी हिसाब से जितनी खिदमत कर सके। तो मेरी अपील है पूरे पाकिस्तान के तमाम लीडर साहबान से कि इस वक्त ये जलसे जुलूस और ये चीजें, दिखावे की चीजें छोड़ दें, आप मैदान में आए हैं, लोगों के साथ घुटने घुटने तक अपनी जो ट्राउजर है ऊपर करके नंगे पांव चलें, सैलाब में आए, लोगों के साथ गम है इस वक्त, ये मतलब है कौमी गम है, और इसमें शामिल हो जाएं। तो मेरी गुजारिश होगी जी। सर आपको खुद पता है कि पहले वार्निंग थी पाकिस्तान की, जितनी यानी कि पीडीएम है, एनडीएमए है, सबको, गवर्नमेंट्स को, नेशनल गवर्नमेंट को वार्निंग्स थी कि इस दफा बारिशें ज्यादा होंगी। वो तैयारी नजर नहीं है। तैयारी से किस तरह पता चलता है? क्योंकि अभी तक जितने टेंट्स चाहिए लोगों को अभी तक वो है ही नहीं, मराहल में नहीं। जो 4,000 रुपए का टेंट था, 3,500 रुपए, वो 15-16,000 रुपए का एक टेंट हो गया है। आपको खुद पता है गवर्नमेंट की भी यहां थोड़ी सी कोताही, कमजोरी नजर आ रही है, इंतजामिया की भी कोताही, कमजोरी यहां नजर आती है। क्योंकि आपको पता है एडमिनिस्ट्रेशन 24 घंटे सूबे में होती है, डिप्टी कमिश्नर होता है, कमिश्नर होता है, एसी होता है, ये सब लोग होते हैं। वो तैयारी नजर नहीं आ रही थी। ऐसा है, देखिए कहने को तो आप बजा फरमा रहे हैं, हम आपको अपोज नहीं करेंगे, लेकिन आफत जो है ना, आफत का कोई पैमाना नहीं होता है। आप कितनी तैयारी करेंगे? इस वक्त सीएम सिंध ने कहा कि लाखों के हिसाब से हमें टेंट चाहिए। ना तो कारखानों के पास इतने अवेलेबल हैं, ना हमारे पास इतनी रिसोर्सेज हैं कि लाखों टेंट खरीद के हम रख लें और फिर हमारा पीडीएम में या इंडिया में। तो अपने तौर पे तो हर एक ने कोशिश की है कि जितने मैयत हो सकते हैं करें। इसमें मैं समझता हूं कि किसी गवर्नमेंट को ब्लेम करना या किसी ऑफिशियल को ब्लेम करना ये कोई अच्छी बात नहीं होगी। देखिए आफत एक चीज आपके सामने आ रही है कि मिसाल के तौर पर एक सांप आ रहा है, तो उसके मुताबिक आप तैयारी करेंगे। अगर आपके सामने 1,000 सांप एकदम निकल आए तो कोई ना कोई तो स्लिप होके इधर जाएगा, उसको काटेगा। तो पोजीशन, ये बारिश नहीं थी, ये क्लाउड बस्ट, जहां पे बारिश हो रही है क्लाउड बस्ट है। मतलब है कि आप मिनटों में वहां पे तूफान आ जाता है। अभी मैं टीवी में देख रहा था जो इसका कालाम का सवात का जो होटल 150 कमरे वाला है, अब उन्होंने सोचा था कि हमारी तरफ एकदम इस तरीके से होगा। तो ये कुदरती आफत, ना आप जलजले की पैमाइश कर सकते हैं, ना जो कुदरती आफत हैं, जैसे अभी कोरोना आया है दुनिया में, इसी तरीके से आपकी ये बारिशें हैं, तूफान है, यालाबारी है, इसके लिए कोई पेशेंट कोई, हाँ जरूर अलर्ट कर सकते हैं अपने लेवल पे। हर गवर्नमेंट कोशिश करती है, हमारी गवर्नमेंट ने भी ये कोशिश की कि हम जितना वो अपने हिसाब से कर सकते थे या रिसोर्सेज से कर सकते थे हमने किया। लेकिन ये उससे, जैसे अभी भाई कह रहे थे ना कि जी हमारी 100 मिलीमीटर बारिश, इस वक्त 600-800 उस इलाके में जहां एक बूंद नहीं पड़ती थी,
मेरा इलाका तो मानसून की रेंज में है, चलो उसके हद तक तो मैं कह सकता हूँ कि 100 का 200 हो जाए। जहाँ पे पूरा साल बारिशें नहीं होती थी वहाँ 5-5, 600 मिलीमीटर बारिश हो गई है। अब कितनी आप तैयारी करेंगे? देखिए एक सर्दी आती है, आप नॉर्मल आपका जो है ना -1 -2 में चला जाता है, आप उस हिसाब से कपड़े भी तैयार करते हैं, कोट भी तैयार करते हैं। एकदम -20 पे आपका वहां पे टेम्परेचर चला जाए तो इसमें कैजुअलिटी भी होंगी, नुकसान भी होगा। फिर आप ब्लेम करें कि जी आपने अच्छा कोट नहीं बनाया था या अच्छा स्वेटर नहीं बनाया। तो ये कुदरती आफात के लिए अल्लाह से दुआ मांगे, बाकी कोई ऐसा सिलसिला ठीक है। डॉक्टर साहब टेलीफोन लाइन पर हैं सदा साहब कह रहे हैं कि सियासत का वक्त नहीं है, तैयारी हमने की थी जितना हमें पता था। ब्रेक का टाइम होगा। सरदार साहब आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। ब्रेक का टाइम हो गया है, ब्रेक के बाद आते हैं डिस्कशन को इधर से। वेलकम इकराजी, जो मुल्क की सूरत हाल है आपके सामने है। तबाहियों ने बड़ी बारिशों ने बड़ी तबाही की है और अब फ्लड आने का भी खतरा है। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है, अभी नहीं है टेलीफोन लाइन पे। जो मुल्क की सूरत हाल है वो आपके सामने है। ग़ज़ाई किल्लत और बीमारियां, दवाओं की जरूरत, अब तो ये तो रिलीफ है, रेस्क्यू है, दोनों चीजों को देखा जा रहा है। अब जो खैबर पख्तूनख्वा से, दरिया काबुल से, वहां से जो बारिशें और पानी जो है ना दरिया में सैलाब आ रहा है वो बड़ा खतरनाक है। इसकी कितनी तैयारी है, और जिस तरह खतरान साहब ने भी कहा कि हमारी तैयारी उतनी थी जितना हमें पता था, इतने बड़े पैमाने पे हमारी तैयारी नहीं थी। और मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मोहतरम जनाब नदीमुर रहमान मेमन साहब, कमिश्नर हैदराबाद हैं, बड़े एक्टिव हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बड़ी मेहरबानी, थैंक यू वेरी मच। सर आपके दोस्त और सेनेटर मोहतरम जनाब डॉक्टर करीम ख्वाजा भी आपको सलाम कर रहे हैं। वालेकुम सलाम, मेरी तरफ से आदाब। सर इतनी बड़ी तबाही है, रेस्क्यू और रिलीफ में अभी हैं, आपको भी अंदाजा नहीं था कि इतनी बड़ी बारिशें होंगी, अब सैलाब आने का भी खतरा है। किस तरह तैयारी कर रहे हैं जनाब मेमन साहब? देखें जी, पहली बात ये कि अब की बार तकरीबन पूरा सिंध जो है वो इस सैलाब की लपेट में है, चाहे वो फ्लैश फ्लड हो या रिवराइन फ्लड हो, क्योंकि रिवराइन फ्लड अभी तक तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई सिचुएशन नहीं बनी है। लेकिन अगर 5-6 लाख क्यूसिक के दरमियान जो है वो गुड्डू के से अपना डिस्चार्ज हो रही है, तो वो आगे चलकर सितंबर के पहले दूसरे हफ्ते में वो जब यहाँ से गुजरेगा इतना बड़ा सैलाब, जहाँ ऊपर से और ज्यादा पानी आएगा, तो ये मैं समझता हूँ कि 7-8 लाख तक पहुंच सकता है या 9 लाख तक पहुंच सकता है। लेकिन इसको हम अभी वाली पोजीशन में दरमाने दर्जे का सैलाब कह सकते हैं जो यहाँ से गुजर रहा है हमारे रीजन्स के साथ। तो दूसरी बात ये कि जो फ्लैश फ्लड है वो तकरीबन कोई 23 जिलों को जो है वो ऑलमोस्ट उन्होंने मुतासर किया है, जिसमें अगर मैं हैदराबाद डिवीजन की बात करूं तो हैदराबाद डिवीजन के तकरीबन कोई अच्छे खासे लोग जो है वो डिस्प्लेस हुए हैं। अगर मैं ऐसे कोई लफ्जों में बताऊं तो तकरीबन कोई 10 से 12 लाख जो है लोग वो डिस्प्लेस हुए हैं, और तकरीबन जो अफेक्टेड पॉपुलेशन है दैट इज मोर देन 25 लाख पीपल। तो ये सिचुएशन हो रही है क्योंकि हमारे लिए अभी रेस्क्यू और रिलीफ दोनों जो है वो प्रोसेस जारी है, क्योंकि रिहेबिलिटेशन की बारी तो बाद में आएगी, और जो लोग जब वापस चले जाएंगे तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हुआ है, स्पेशली रोड्स, बिल्डिंग्स, स्कूल्स और हॉस्पिटल्स, तो वो गवर्नमेंट की बिल्डिंगें और जो रोड हैं उन पर भी अच्छा खासा यानी कि नुकसान हो चुका है। तो उसके लिए भी गवर्नमेंट ऑफ सिंध एज वेल एज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इनको सोचना भी होगा कि आगे के लिए क्या लाएअमल तय किया जाए। अभी तक जो रेस्क्यू वाला जो अमल जारी है उसमें गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से डिप्टी कमिश्नर साहिबान और जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन से मुतल्लिक़ लोग हैं वो उस पर काम कर रहे हैं। लोगों को उधर से निकाल के जहाँ पर फंसे हुए हैं तो उनको या तो कैंपों में ले आ रहे हैं या रोड साइड पर उनको टेंट देकर उनकी सेटलमेंट कर रहे हैं। और गवर्नमेंट की तरफ से जो रिलीफ के जो इंतजाम किए गए हैं उसमें टेंट्स, राशन और कुक्ड फूड जो है उनकी फराहमी को इंश्योर किया जा रहा है। अब क्योंकि लोगों की तादाद इतनी बड़ी है और डिफरेंट जगहों पर, मुश्किल जगहों पर लोग मौजूद हैं, तो मैं नहीं समझता
کہ कुक फूड की फैसिलिटी सबको अभी तक के उसकी रसाई हो सकी होगी, लेकिन फिर भी जहां तक मुमकिन हो सक रहा है तो हमारे डीसी साहब इस पर काम कर रहे हैं और गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से अच्छे खासा अमाउंट जो है वो डीसी के उसमें भी दिया गया है। इसके अलावा अगर देखा जाए कि जो डीवाटरिंग का जो अमल है वो डीवाटरिंग का अमल बाकी तो जमीनें तो तबाह हो चुकी हैं, क्योंकि जमीन का तकरीबन कोई 87-90% जो जमीनें जो फसलें हैं वो नहीं हो सकेंगी अब की बार, वो खत्म है। इसलिए सिंध गवर्नमेंट ने 23 अजला को जो है वो कलामिटी हिट डिक्लेयर भी कर दिया है। तो ये सारी यानी कि सिचुएशन है। फिर देखा जाए कि जितने भी चैनल्स हैं वाटर चैनल, जहाँ जहाँ से लोग पानी निकाल के उन चैनल्स में डाल रहे हैं तो उनमें अच्छे खासे ब्रीचेस भी आ रही हैं। तो उस ब्रीचेस की वजह से भी जो इलाका इनंडेट नहीं हुआ था तो वो इनकी वजह से वो भी इनंडेट और फ्लडेड हो गया। सही टेलीविजन लाइन पर है। कमिश्नर साहब कह रहे हैं कि एक तो स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए गवर्नमेंट को, और ब्रीचेस भी हैं। अभी सैलाब का जो रेला आ रहा है उसका इतना बड़ा खतरा नहीं है, हम बेहतर अंदाज में तकरीबन 23 उजला हैं, हर जगह पानी है, अब तो फसलें भी नहीं रही। क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? बिल्कुल कमिश्नर साहब की बात से मैं एग्री करता हूँ। ये बड़े अच्छे ऑफिसर हैं और बड़ी मेहनत से अपने सारे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसमें वो काम कर रहे हैं मेमन साहब। और आई डू एग्री कि अगर 8 लाख क्यूसेक अगर पानी 7-8 लाख क्यूसेक अगर वो मेरे ख्याल से इजीली पास हो जाएगा कोटरी से, पर इससे अगर बढ़ जाता है तो फिर तो ऊपर भी मुतासर हो सकता है, नीचे भी मुतासर हो सकता है। तो हम खुदा से अल्लाह से यही उम्मीद कर सकते हैं कि खैर हो जाए। और ऑफिसर्स हैं ये कर रहे हैं कोशिश, इनकी कैपेसिटी से ज़्यादा ये मेहनत कर रहे हैं। सर जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि जबरदस्त काम कर रहे हैं आप, मैं भी आपको वक्तन वक्तन लेता रहता हूं, आपकी बड़ी अच्छी एफर्ट्स हैं, 24 घंटे आप अवाम के साथ टच होते हैं। सर एक तो जो सड़कों पे लोग हैं उनको बड़ी ग़िज़ाई किल्लत का सामना है, दूसरा टेंट्स की बड़ी शॉर्टेज हो गई है, क्या कहेंगे? देखिए जी, इनिशियली जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के पास टेंट थे वो तकरीबन कोई 80-85 हज़ार के करीब टेंट्स मौजूद थे। हमारे पास कोई 4 स्पेल जो है वो बारिश के हो चुके हैं। एवरेज अगर हम लें तो तकरीबन 500 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हो चुकी है। और कहीं कहीं पे तो ऐसे जैसे हैदराबाद का अगर हम मिसाल ले लें तो हैदराबाद में तकरीबन कोई 1400-1500 मिलीमीटर बारिश हुई है, जिसका अगर हम अंदाज़ा लगाएं और उसको हम इंचों में करें तो वो तकरीबन कोई 54-55 इंचेस के करीब वो बनता है। तो 54-55 इंच का मतलब है कि 5 फीट के करीब बारिश यहाँ पर हो चुकी है। बाकी एरियाज के अंदर कहीं पे कोई 600 मिलीमीटर, कहीं पे 700 मिलीमीटर। तो इस तरीके से अगर एवरेज हम निकालते हैं हमारे जिलों का तो तकरीबन कोई 500 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। हमारे पास एग्जाम्पल हैं 2011 का, जिसमें 7 जिले जो हैं वो मुतासर हुए थे, जो मीरपुर खास डिवीजन, सांगड़, नवाबशाह, टंडोलायर और बदीन डिस्ट्रिक्ट से, जिसमें वो 7 जिलों तक की जब थी तो उसमें फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने मिल के, एनडीएमए ने और पीडीएमए ने मिल के उन चीज़ों को अच्छा किया था और वो उससे जान छूट गई थी। बहरहाल उस टाइम पे लोगों को तकालीफ जरूरी थी, इवन 2-4 महीने तक वो पानी रहा था। इवन मीरपुर खास में उस जमाने में मैं खुद भी मौजूद था एज अ डिप्टी कमिश्नर, तो हमें वो अंदाजा है कि मीरपुर खास शहर का पानी भी कोई तकरीबन 15-20-25 दिन तक वो बड़ी मेहरबानी सर, बड़ी मेहरबानी सर, आपने टाइम दिया, टाइम बड़ा लिमिटेड है, आपकी बड़ी मेहरबानी। और पूरी कम्युनिटी, जितने भी लोग हैं पाकिस्तानी, हम सब साथ हैं और आप इंतजामिया को भी साथ हैं। जो मुल्क के अंदर हालात हैं आपको खुद पता है कि बारिशें बड़ी तेजी के साथ जो है ना, जिस तरह कहा गया है कि 5 से 6 फुट बारिशें, कहीं 600 मिलीमीटर, कहीं 500 मिलीमीटर के, इतना हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है मुल्क के अंदर कि इतनी बड़ी बारिशों को आप जो है ना फेस कर सकें। क्राइसिस है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है और रिलीफ रेस्क्यू हो रहा है, और इसी को ही देखते हुए हम सब की जिम्मेदारी होती है एज अ पाकिस्तानी, हम आगे बढ़ें, कंट्रीब्यूट करें, और हम ये हमारे भाई हैं, ये हमारे अपने अपने हम वतन हैं, इनकी मदद की जाए। डॉक्टर साहब,
جو امداد، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ متاثرین حکومتی امداد کے منتظر ہیں، اور ایک تو اسکیل بہت بڑا ہے تباہی کا، آپ کیا کہیں گے؟ بالکل بہت بڑی تباہی ہے، اور اس کے جو فار فلنگ اثرات جو ہوں گے، ایک تو اکنامیکل میلٹ ڈاؤن کرونا کی وجہ سے ہوا ہے، اس کے بعد یوکرین رشیا وار کی وجہ سے جو انٹرنیشنل کرائسس مختلف جگہوں پر آئل اور دوسری صورتوں میں، گیس کی صورتوں میں دیکھ رہے ہیں، اور تیسرا یہ جو ڈیوسٹیٹنگ رین اور فلڈ. تو میرے خیال سے کمنگ جو ایک سال ہوگا اس میں فوڈ کی قلت بھی ہوگی، انرجی کرائسس بھی ہوں گے، اور ہمارا روپیہ بھی مستحکم نہیں ہوگا، اور دوسری جو انٹرنیشنل جس طرح ہماری آئسولیشن اب ختم کرنے کی کوشش گورنمنٹ کر رہی ہے، ہر جگہ جو فارن منسٹر صاحب ہیں بلاول صاحب وہ بھی جا رہے ہیں، شہباز شریف بھی کوشش کر رہے ہیں، ساری گورنمنٹ سب پولیٹیکل پارٹیز کوشش کر رہی ہیں. تو ہوپ فلی ہم ہوپ کریں، مگر اچھے دن مجھے ایک سال تک اچھے دن نظر نہیں آ رہے. اکنامیکل میلٹ ڈاؤن اور حالات جس طرح جا رہے ہیں، اور حالات جس طرح ڈیزاسٹرز آ رہے ہیں، جس طرح آ رہے ہیں، اور یہ جو سپٹمبر کا مہینہ پاکستان کا خیر سے گزر جائے، فلڈز جو ہیں خدا کرے وہ 7، 8 یا 10 لاکھ کیوسک تک اس سے زیادہ اگر جائیں گے تو پھر بڑا پرابلم ہو سکتا ہے کم سے کم صوبے سندھ میں. سر سندھ کے اندر آپ کی گورنمنٹ ہے، تھرڈ یعنی کہ ٹینیور ہے، 14 سال ہو گئے آپ کی گورنمنٹ ہے، ابھی تک دریا کی پشتیں مضبوط نہیں ہیں، کیونکہ آپ کو ایکسپیرینس بھی ہے، کافی فلڈ اس ملک میں آئے ہیں، یعنی اسپیشلی سندھ کے اندر آئے ہیں بھٹو صاحب کے دور سے لے کر، پشتیں مضبوط نہیں ہیں. بجٹ بھی بڑا اچھا لگا. اس بار جو نیگیٹو چیز یہ ہوئی ہے کہ پہلے جو فلڈز آتے تھے اس سے پہلے بارش بہت کم ہوتی تھی. اس بار جو بارش جو ہوئی ہے اور ان یوزل ہوئی ہے، تو اس میں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پشتیں اگر مضبوط ہوں گی بھی صحیح، مگر متاثر تو ہوں گی نا بارش کی وجہ سے. تو میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ آج سوچ رہا تھا صبح سے کہ خدا کرے کمنگ 15-20 دن دھوپ اچھی خاصی نکلے، سو دیٹ کہ یہ جو ہے دھوپ کی وجہ سے زمین تھوڑی سوکھ جائے، اور کم سے کم یہ جو فلڈ والا جو ہے اس میں ہمیں کچھ فائدہ ہو جائے اور خیر سے یہ پانی نکل جائے. کیونکہ جو میں ابھی ٹی وی میں دیکھ رہا تھا نوشہرو کے پی میں، وہ جس طرح پانی کے آ رہا ہے، 4 آ رہا ہے، تو خدا کرے وہ پنجاب میں جو ساؤتھ پنجاب ہے اس میں جو ہے وہ بھی خیر سے ہو جائے، اور سندھ سارا خیر سے ہو جائے. بلوچستان میں تو بڑی نقصانات ہوئے ہیں، اور سب سے بڑھ کے جو لوگ ابھی تک جو گورنمنٹ کی فگرز آ رہی ہے کہ 900 950 لوگ جن کی انتقال ہو گئے ہیں، اس کے لیے بھی ہم افسوس کرتے ہیں. افسوس. مجھے ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے بڑے ایکٹیو آفیسر ہیں اور بڑے ڈائنامک ہیں، آنیسٹ آفیسر ہیں، محترم جناب عرفان بلوچ صاحب، ڈی آئی جی ہیں نواب شاہ رینج کے. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. سر جی بڑی مہربانی آپ کی. سر کیونکہ آئی جی صاحب نے بھی انسٹرکشنز دی ہیں، جہاں جہاں ان کے آفیسرز ہیں، ڈی آئی جیز ہیں، کہ لا اینڈ آرڈر کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا ریسکیو اور ریلیف کا کام بھی کریں اپنی ٹیم کے ساتھ. کیا کہیں گے عرفان صاحب؟ بڑی ایک ایسی بارش ہوئی ہے جس کی 100 سالہ میں مثال نہیں ملتی، ایک بڑی تباہی ہے، کیا کہیں گے؟ جی امتیاز صاحب، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور لاکھوں لوگ جو ہے اس تباہی سے افیکٹ ہوئے ہیں، اور بہت ہی زیادہ یعنی کہ ہم فیلڈ میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ہی زیادہ نقصان ہوا ہے لوگوں کا انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے. لیکن اب یہ ہے کہ جو ریہیبلیٹیشن اور جو ریسکیو آپریشنز ہے اس میں پولیس دن رات اس میں کام کر رہی ہے. جس طرح آپ نے بتایا کہ آئی جی صاحب کی، سی ایم صاحب کے ہمیں انسٹرکشنز ہیں کہ نہ صرف لا اینڈ آرڈر بلکہ اس سے 2 قدم ہم نے آگے جانا ہے، اور اس میں ریسکیو آپریشنز ہیں، ریلیف جو فنڈ اپنا جو گڈس آ رہی ہیں ان کی پروٹیکشن ہے، اور جو اریگیشن کا عملہ ہے ان کی پروٹیکشن ہے، جو بند ہے ان کی پروٹیکشن ہے، جو روڈس ہیں ان کی پروٹیکشن ہے، جو وائلنس ہو رہا ہے ان کو ریزالو کرنے کی جو ٹاسک، یہ سارے ٹاسک جو ہے پولیس سارا دن کام کر رہی ہے اس کے اوپر. سر 2-3 چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں. تو آپ کو پتا ہے کہ کچے کا ایریا ہوتا ہے، بڑا اسکیٹرڈ ہوتا ہے، آپ اس سے بہت زیادہ واقف ہیں. ان لوگوں کو باہر نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ مال مویشی ان کے ہوتے ہیں، جانور ان کے ہوتے ہیں، وہ ان کو چھوڑ کے نہیں آتے. ایک تو ان تک ایکسس، دوسرا ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے کہ آپ ڈسٹریبیوشن اچھی کریں. پولیس نے کچھ ٹیم سے اس حوالے سے کوئی اسٹریٹجی چاک آؤٹ کی ہے؟ جی امتیاز، اس میں تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی ڈویژن جو نواب شاہ ہے اس میں نیوی کے لوگ جو ہمارے ساتھ ہیں، آرمی کے جو فورسز ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں،
تو جو کچے کے علاقے ہیں وہاں پہ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو نیوی کی بوٹس ہیں ان کے ذریعے سے جا کے وہاں سے پہنچ کے وہاں سے ہم لوگوں کو ریسکیو کریں. اور جو ریلیف کی جو آپریشنز ہیں ان کی بھی ہم پروٹیکشن بھی کر رہے ہیں, ان کو ساتھ لے کے بھی جا رہے ہیں, اور دن رات ہم اسی کے اوپر ہم فکس کی ہوئی ہیں, اور ہماری مختلف ٹیمیں بھی لگی ہوئی ہیں, اور ہر ایس ایچ او دن رات صبح کو بھی اور رات کو بھی دن رات وہ فیلڈ میں ہے سارے. سر مجھے ذاتی طور پتا ہے کیونکہ ڈی آئی جی صاحب آپ کی ایک بڑی کریڈیبلٹی, آپ کریڈیبل آفیسر ہیں, کیونکہ آپ کو خود بھی اپیل کرنی چاہیے صاحب حیثیت لوگوں کو وہ آگے بڑھے. بچوں کا دودھ ہوتا ہے, ان کے لیے دوائیاں ہوتی ہیں, صاحب حیثیت لوگ آگے آئیں اور ڈونیٹ کریں. ڈی آئی صاحب جی اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور نہ صرف یہ کہ صاحب حیثیت یہاں پہ جو صاحب حیثیت لوگ ہیں وہ بڑا ہی زبردست ان کا ریسپانس ہے, وہ بھی کوآپریٹ کر رہے ہیں. اور آج تو فیصل عیدی صاحب بھی نواب شاہ میں آئے ہوئے تھے, وہ بھی ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں, اور یو این ایچ سی آر کے جو لوگ ہیں ان سے بھی آج ہماری ملاقات ہوئی, وہ بھی کام کر رہے ہیں اس کے اوپر. تو ہر آدمی جو مخیر حضرات ہیں, جو این جی اوز ہیں, سارے مل کے ہم اس ریلیف آپریشن میں کام کر رہے ہیں. ڈی آئی صاحب آپ کو خود پتا ہے 2010 میں رائٹ بینک پورا تباہ ہوا, بڑی تباہی ہوئی تھی. 2011 میں 7 ضلع, یعنی کہ یہ تو ایسی تباہی ہے, پورا سندھ دریا نظر آ رہا ہے. 23 اضلاع ڈسٹرب ہوئے. ایسی تباہی کبھی پہلے ہم نے نہیں دیکھی تھی. ہمیں سب کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے, آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے, جہاں ڈی سی ہیں ان کو سپورٹ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ہیومنٹیرین کرائسس ہے. ایگزیکٹلی امتیاز صاحب, بالکل آپ نے صحیح کہا ہے, اور اس میں جب تک ہر اسٹیک ہولڈر جو ہے وہ ساتھ نہیں ہوگا تو میرے خیال میں کوئی بھی اتنے بڑے چیلنج کو فیس نہیں کر سکتا. صرف گورنمنٹ اس کو نہیں کر سکتے, سارے مل کے ہم اس کو کر سکتے ہیں. اور مجھے جو لگتا ہے کہ ہر آدمی اس میں انوالو ہے, اور یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ ہر آدمی اس کو فیل کر رہا ہے, اس ٹریجڈی کو فیل کر رہا ہے اور آگے آ رہا ہے. سر بڑی مہربانی. محترم جناب عرفان بلوچ صاحب ڈی آئی جی نواب شاہ ہیں, بڑے ایکٹیو ہیں اور عوام کے ساتھ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہے ان کا, اور ایک بڑی اچھی ایفرٹس کر رہے ہیں. ہم سب کی ذمہ داری ہے ایز اے پاکستانی, سب ایفرٹس کر رہے ہیں, سب کی ذمہ داری ہے. کیا کہیں گے؟ بالکل, یہ آج بلاول صاحب نے بھی یہی فرمایا ہے کہ بھئی سیاست کا وقت نہیں ہے, اور لوگوں کی خدمت کریں. اور جو دیگر لوگ جو ہیں جو کہ سیاست کے پیچھے لگے پڑے ہیں وہ میرے خیال سے گمراہ ہیں, اور ان کو چاہیے کہ وہ اس وقت جو ہے قوم جس گھڑی میں ہے اس کو نکالے. اور اس سے زیادہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں کمنٹس, اور ایز اے سوشل سائنٹسٹ ہم یہی دے سکتے ہیں کہ یہ جو 3 کروڑ لوگ جو متاثر ہوئے ہیں, اور جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے, ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ بھی فگر ہو, آئے دنوں ہمیں پتہ چلے کمنگ ڈیز میں. پر وہ لوگ جن کے ووٹ بینک یہاں نہیں ہے ان 3 کروڑ لوگوں میں یا ان جگہوں پر, تو وہ سیاست کریں گے جا کر ان جگہوں پر جہاں ان کا پاکٹ انفلوئنس ہے. باقی ہے جن کا انفلوئنس انہی علاقوں میں غریبوں میں ہے, وہ تو جا کر لوگوں کو بچائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ ہم کانٹیکٹ میں تھے کہ 14-15 جون سے یہ بارشیں شروع ہوئی. اتنی یہ وقفے سے جو ہے نا 4 دفعہ بڑی ایک بارشیں اسپیل آیا ہے ان کا. اسی ٹائم ہمیں کوئی ایسی ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی, موبلائزیشن بھی نظر نہیں آئی. اس ٹائم میں بھی ہم نے کوئی میڈیا ایسی کیمپیننگ بھی نہیں کی, ایک اویئرنیس پروگرام بھی نہیں دیا. ہماری خاموشی تو تھی. ڈاکٹر صاحب اس کو دیکھیں, مسٹیکس تو بالکل سب سے ہوئی ہے, اور ابھی ہم مسٹیکس کو ڈھونڈنا شروع کریں گے تو اس وقت تو میرے خیال سے مریض کو بچانا ہے, لوگوں کو بچانا ہے. یہ چیزیں بعد میں بھی ہو سکتی ہیں کہ بھئی میری مسٹیک کیا تھی, آپ کی مسٹیک کیا تھی. اس وقت تو آپ کے پاس مریض آیا ہے, اس کو کسی صورت میں بچانا ہے. تو اس وقت پاکستان کے لوگوں کو بچانا ہے, صوبوں کے لوگوں کو بچانا ہے, غریب لوگوں کو بچانا ہے. ان کی کھانا, ان کی کھاد و خوراک, ان کے بچوں کی جو صحت. صحیح. میرے ساتھ ہے, جوائن کیا ہے ایم این اے ہے, جی ڈی اے کیا سائرہ بانو صاحبہ میرے ساتھ ہیں. بڑا اچھا بولتی ہیں سائرہ بانو صاحبہ. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. السلام علیکم. پیپلز پارٹی کے سینیٹر بیٹھے ہیں ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب, وہ بھی آپ کو سلام کر رہے ہیں. وعلیکم السلام. اتنی بڑی تباہی ہے, میں اس کو الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا. ایسی تباہی پاکستان کی 100 سالہ تاریخ میں نہیں آئی. فصلیں تباہ ہو گئی, سڑکیں تباہ ہو گئی, سڑکیں بہ گئیں, فصلیں, جانور, کچھ بھی نہیں رہا. اتنا بڑا ہیومنٹیرین کرائسس ہے, کیا کہیں گی؟
क्या कहा जा सकता है? गवर्नमेंट की एफर्ट्स कैसे लग रही हैं आपकी? नेशनल गवर्नमेंट, सूबाई गवर्नमेंट्स, उसकी एफर्ट्स क्या लग रही हैं? सुनिए, वो आप सब आपके सामने है। मतलब जो सोशल मीडिया पे लोगों का रद्द अमल, जो उनका गमो गुस्सा है, वो वीडियो देख ले तो आपको सारी हकीकत पता चल जाएगी। अब ये लोग कहते हैं कि इस किस्म की बात ना करें और सियासत ना की जाए। सियासत कोई नहीं कर रहा, लेकिन क्या इनको इनकी जो जिम्मेदारियां थी जो इन्होंने नहीं निभाई, क्या वो भी ना याद दिलाएं? सही, याद तो दिलानी चाहिए। वो कहते हैं ना कि ये कह रहे हैं कि ये कुदरती आफात है, अजाब है, आजमाइश है। इसको सिंपली अल्फाज में कहते हैं कि इंतजामिया की नाअहली, मिसमैनेजमेंट। हम अपना सारा, वो कहते हैं ना कि जैसे अभी हमारे एक वजीर साहब ने बोला कि सब अपने गुनाहों की माफी मांगे। ये कोई ना कोई गुनाह सरजर्द हुए, उस वजह से ये अजाब आया। ये पिछले दिनों आप सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे, आका सिराज दुरानी साहब का बयान था। मतलब डॉक्टर साहब यहाँ बैठे हैं, ये भी कह रहे हैं कि कोई सियासी जमात नजर नहीं आ रही, जीडीए नजर नहीं आ रही। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं से वीडियो शेयर कर देती हूँ सियासी जमात को, तो देखें आप। वो करें कि वो कह रहे हैं ना कि रोड अगर आप पीर जो गोट की तरफ चले जाएं, वहाँ पीर साहब ने अपनी दरगाह के दरवाजे खोले हुए, वहाँ पर लंगर खाने चल रहे हैं। पीर साहब का बाकायदा हुक्म है हम लोगों, सब लोगों को, हम खुद कर रहे थे, लेकिन अभी आप अपने घर के, अपने दिल के, अपने जो भी माल है आपके पास, उसके वो दरवाजे खोल दीजिए। और अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपसे मीर साहब शेयर करूंगी कि वहां पर दरगाह शरीफ में कितने लोग हैं, कच्चे के लागे हमारे हुर फकीर कितनी बेड़ी लेकर वहां पर लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं। मैं रात को अभी वहां पर थी और मैं अभी आई हूँ गाँव से। हम लोगों ने हैदराबाद से ट्रेन मंगवाई है, वहां से वो क्या कहते हैं उसको, सिम नालों को बीच में से रास्ते बनाते, और जो कुछ हमसे हो सकता था, सिंध गवर्नमेंट मुझे कहीं नजर नहीं आई। इवन मैं आपके प्रोग्राम में ये कहना चाहती हूँ कि पिछले 4 दिन से एनडीएमए के नंबर लेके मैं वहां पर कॉल कर रही हूँ, कोई नंबर रिसीव नहीं हो रहा। एक नंबर दिया गया था मुझे कि यहाँ पर आप मैसेज कर दें, वो मैं कॉल करती हूँ तो मैसेज जवाब में आता है कि टेक्स्ट प्लीज। टेक्स्ट प्लीज में मैं 10 दफा उनको अपनी ये कहानी सुना चुकी हूँ, लेकिन मुझे जवाब नहीं आया। लेकिन जिस तरह अभी आप कह रहे हैं कि सेनेटर साहब, तो सेनेटर साहब को, इस साहब की खैरपुर, हमारे सांगड़, जहाँ जहाँ पर हुर फकीर मौजूद है, मैं वीडियो शेयर कर दूंगी। बड़ी मेहरबानी मोहतरमा सायरा बानो साहिबा, उनका पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि वो फील्ड में, मैदान में है, यानी कि गांव गोठों में है और खुद देख रही हैं, जमात से उनका ताल्लुक है। आपकी बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। हम सबको मिलके जो है ना एक रोल अदा करना चाहिए। और गवर्नमेंट्स के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होती है, उनकी जिम्मेदारी है भी सही कि वो करें, लेकिन इस बड़े क्राइसिस में हमें एक यूनिटी का मुजाहरा भी करना चाहिए, आगे बढ़ना भी चाहिए, लोगों की मदद भी करनी चाहिए। गवर्नमेंट की बड़ी गुंजाइश होती है, रियासत की बड़ी गुंजाइश होती है, रियासत मां जैसी होती है। इसी के साथ इजाजत, अल्लाह हाफिज।